बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप मेरे रकम में देख सकते हैं इस वक्त शाहजेब खानजादा साहब के साथ खावर मानिका साहब का एक सो कॉल्ड तहलका खेज इंटरव्यू नशर हो रहा है। और मैं इस इंटरव्यू के दरमियान, इस इंटरव्यू के दौरान ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूं क्योंकि मैं इस इंटरव्यू को इस काबिल भी नहीं समझता कि इस इंटरव्यू को सुना जाए और सुनने के बाद उस पर तबसरा किया जाए। इब्तदाई तौर पर ज़ाहिर है जब ये ब्रेकिंग के डब्बे घूमना शुरू हुए, मुख्तलिफ चैनल्स पर टिकर चलना शुरू हुए बुशरा बीबी के हवाले से खावर मानिका साहब के नाम निहाद इंकशाफात पर, तो मुझे ये एहसास हुआ कि मुझे इस पर एक वीलॉग रिकॉर्ड करना चाहिए। देखिए, जब आपका मुखालिफ आपकी निजी जिंदगी पर यूं कीचड़ उछालने लगे, जब आपका मुखालिफ आपकी जाती जिंदगी का यूं बरसरे आम तमाशा बनाने लगे, तो यह समझना चाहिए कि आप जीत रहे हैं या आप जीत चुके हैं। खावर मानिका साहब के हवाले से बेशुमार ऐसी बातें हैं जो उनके हक में की जा सकती थीं। जाहिर है एक इमोशनल धचका था, एक जज्बाती तौर पर उन्हें परेशानी लाहक हुई होगी यकीनन, एक मर्द के तौर पर, इस सोसाइटी, इस माशरे के एक मर्द के तौर पर अगर देखें। लेकिन ये वो तमाम बातें थीं जो उन्हें तब करनी चाहिए थी जब वक्त था। वो कहते हैं ना कि लड़ाई के बाद जो मुक्का याद आए वो मुक्का अपने मुंह पर मार लेना चाहिए। और फिर जब आप सियासी मुखालफतों के अंदर, जब आप नजरियाती इख्तलाफात के अंदर एक दूसरे के घर में एक दूसरे की इज्जतें उछालने के लिए घुसना शुरू हो जाएं, तो ये यकीनन आपकी अखलाकी शिकस्त होती है। और मैं ये समझता हूं कि इस वक्त फैसला साजों को एक बड़ी अखलाकी शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। खावर मानिका साहब ने बहुत सारी बातें की और मैं ये समझता हूं कि उन तमाम तर बातों पर इस वक्त कम से कम मीडिया को वावेला नहीं करना चाहिए। खावर मानिका साहब के हवाले से भी इतने बरस बाद उनको अगर ये तमाम तर बातें याद आई हैं, इतने बरस बाद अगर उनको ये याद आया कि बड़ी तकलीफ से गुजरे, उनके बच्चे बहुत तकलीफ से गुजरे, इतने बरस बाद उनको ये याद आ रहा है कि उनके साथ बेवफाई हुई, उन्हें धोखा दिया गया, तो मैं ये समझता हूं कि इसके पीछे जो मुहर्रिकात कार फरमा है वो हमें सोचना चाहिए। जो एक सीरीज है प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, बयानात की, हम सब जानते हैं कि ये उस सीरीज का एक तसलसल है। मैं हमेशा ये दरख्वास्त करता हूं पाकिस्तान की तमाम तर सियासी जमातों से, पाकिस्तान के तमाम तर सियासी कारकुनान से, सोशल मीडिया फॉलोअर्स से, मैं अब भी ये रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज सियासी इख्तलाफात के अंदर इस तरह के जाती और निजी मामलात को मत लेकर आएं। हर एक की जिंदगी में कुछ अजीबो गरीब बातें हैं, हर एक की जिंदगी में कुछ अजीबो गरीब फैसले हैं अपनी निजी और जाती जिंदगी के हवाले से, लेकिन जहां आपका सियासी इख्तलाफ है वहां दलील के साथ उस सियासी और नजरियाती इख्तलाफ को रद्द कीजिए। किसने कब शादी की, किसके साथ अफेयर था, किसने कब तलाक ले ली, कौन किस वक्त इद्दत में था, ये तमाम तर बातें पब्लिकली किए जाने की नहीं है। ये आप तब करते हैं जब आपके पास कोई दलील नहीं रहती, जब आपका कोई नजरिया नहीं होता, जब आपका कोई बयानिया नहीं होता, जब आपका कोई मौकिफ नहीं होता, तो फिर आप इस तरह की टामक टोनियां मारते हैं जो इस वक्त खावर मानिका साहब से मरवाई जा रही हैं। तो मैं ये समझता हूं कि ये एक बिल्कुल बेवकत इंटरव्यू है। हम सब जानते हैं कि इस तरह की किसी भी बात से इमरान खान साहब या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉपुलैरिटी या उसकी मकबूलियत कम नहीं होगी, क्योंकि ये कोई दलील नहीं है, ये कोई आर्गुमेंट नहीं है, ये कोई नजरियाती बहस नहीं है। आप एक शख्स के घर में घुसकर उससे वो बातें निकलवा रहे हैं कि जो बातें वो एंडोर्स कर चुका है इससे पहले। यानी जब उस पर कोई बज़ाहिर प्रेशर नहीं था, जब उस पर कोई दबाव नहीं था, जब ऐसी फजा या ऐसा माहौल नहीं था कि जिसके अंदर हम ये कह सकते हैं कि कोई दबाव के तहत बयान दे रहा है, तब खावर मानिका साहब ने भी बुशरा बीबी साहब की पाकीज़गी और तहारत की गवाहियां दी। उन्होंने इमरान खान साहब की भोलपन के, उनकी सादगी के और उनके नेक होने के कसीदे भी पढ़े। इनके साहिबजादगान ने भी उन तमाम तर खबरों को जो शाहजेब खानजादा साहब का चैनल ही दे रहा था उनको डिनाई किया। तो आज जब हम देख रहे हैं कि बज़ाहिर एक दबाव का माहौल है, बज़ाहिर हम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का एक तसलसल देख रहे हैं, उस माहौल में मैं समझता हूं कि इस इंटरव्यू के यानी आप समझ लीजिए कि इसकी बहुत सारी बातें दुरुस्त होंगी, लेकिन मैं ये समझता हूं कि इसकी कोई वक़्त नहीं है और इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। बुशरा बीबी साहिबा ने गलत किया, बुशरा बीबी साहिबा ने ठीक किया, इमरान खान साहब ने गलत किया, इमरान खान साहब ने ठीक किया। ये बहस अब इसका वक्त गुजर चुका। ये उस वक्त की जानी चाहिए थी। खावर मानिका साहब को एतराजात थे, उन्हें दुख पहुंचा था, उन्हें तकलीफ थी, तो ये उस वक्त बात की जानी चाहिए थी। सो यही उसूल पाकिस्तान की तमाम तर पॉलिटिकल पार्टीज को अपने ऊपर और दूसरों के ऊपर भी लागू करना होगा। मैं
کبھی بھی اس بات کی حمایت نہیں کرتا کہ پی ٹی آئی کے لوگ دوسری سیاسی جماعتوں کی خواتین سے متعلق کسی بھی طرح کا تضحیق آمیز رویہ روا رکھیں یا کسی کی بھی نجی زندگی کے حوالے سے کوئی بھی سوال اٹھائیں. اور میں اسی طرح سے سمجھتا ہوں کہ بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے بھی ان کی نجی زندگی کے حوالے سے بھی ان کا استحقاق ہے کہ وہ کس کے ساتھ رہنا چاہتی تھیں, وہ کس سے شادی کرنا چاہتی تھیں, اور یہ مائنیوٹ ڈیٹیلز کہ جی وہ کب شادی ہوئی, کب طلاق تھی اور کب عدت تھی, یہ میرا خیال ہے آپ خدا پر چھوڑ دیجئے یہ تمام تر معاملات. اس لیے کہ جب یہ کچھ ہو رہا تھا اس وقت ریاست یا قانون حرکت میں نہیں آیا. تو آج بھی میرا خیال ہے کہ ریاست اور قانون کو ان معاملات پر خاموش رہنا چاہیے. تو سیاست میں اتنی رواداری ضرور رکھیے. آپ سب سے ریکویسٹ ہے, خدا کے واسطے آج اگر کسی دوسرے کے گھر کی عزت اچھالی جا رہی ہے تو کل آپ کے گھر کی عزت بھی اچھالی جائے گی. ماضی میں اگر کسی کی عزت پر کیچڑ اچھالا گیا وہ بھی غلط تھا. اگر آج اس طرح سے سیاست میں فتح حاصل کرنے کے لیے یا اپنے نظریے کی جیت حاصل کرنے کے لیے یا ایک خاص پولیٹیکل پارٹی کو دیوار سے لگانے کے لیے, جبکہ اس پولیٹیکل پارٹی کے قائد عمران خان صاحب قید کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں, جب اس پارٹی کے لوگ اس وقت قید و بند کی مصیبتیں برداشت کر رہے ہیں, اس وقت میں خاور مانیکا صاحب کا اس طرح کا انٹرویو دینا میں سمجھتا ہوں قابل مذمت عمل ہے. اگر آپ وقت پر بات نہیں کر سکے تھے تو آج بھی آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ بات کریں. پھر آپ کہتے ہیں کہ 28 سال کی رفاقت تھی آپ کی بشرا بی بی سے, تو جس طرح سے جو لینگویج وہ استعمال کر رہے ہیں, جس زبان کا وہ استعمال کر رہے ہیں اپنی سابقہ اہلیہ سے متعلق, اور وہ اہلیہ جس کی طہارت کی, پاک بازی کی گواہیاں آپ دیتے رہے اس سارے عرصے میں جب عمران خان صاحب کے ساتھ ان کا نکاح ہو گیا تھا, تو آج آپ کا یہ انٹرویو آپ کے کردار کو, آپ کی شخصیت کو اور زیادہ مشکوک بناتا ہے. وہ یہ شکوہ بھی کر رہے تھے کہ جب عمران خان صاحب سے شادی ہوئی تب سے اب تک ہمارے بچوں نے صرف قوم کی گالیاں سنی ہیں, تو اس کے بعد کوئی نیک نامی آپ کے حصے میں نہیں آئے گی. یقیناً اور زیادہ لوگ متنفر ہوں گے آپ کی شخصیت اور آپ کے کردار کے حوالے سے. سو ونس اگین پلیز گھریلو معاملات کو, ذاتی زندگی کو, نجی معاملات کو اپنے سیاسی اختلافات سے, نظریاتی اختلافات سے دور رکھیں. اور یہ فارمولا ہر ایک کے لیے ہے. میں پھر دہراؤں گا, اگر کسی نے ماضی میں یہ کیا تو بھی غلط کیا, آج کوئی کر رہا ہے تو بھی غلط کر رہا ہے, اور کل جو آج کر رہے ہیں جنہوں نے ماضی میں کیا یہ ان کے سامنے بھی آئے گا. پروردگار دو عالم سے یہ دعا ہے کہ آپ کی اور ہم سب کی عزتوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات محفوظ رکھے اور ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم دلیل کے ساتھ دوسرے کے موقف کو, دوسرے کی بات کو رد کر سکیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ قوم کو, جس کا مجھے امکان بھی دکھائی دے رہا ہے کہ وہ اس انٹرویو کو مسترد کریں گے, اور وہ سمجھتے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں اور لوگ بھی یقیناً اس بات کو سمجھتے ہیں کہ اس کا جو سیاق و سباق ہے اس انٹرویو کا, اس سے ہٹ کے اس انٹرویو کو نہیں دیکھا جا سکتا. اور سیاق و سباق یعنی جو ماحول ہے اس وقت پاکستان کے اندر وہ آپ سب جانتے ہیں. عمران خان صاحب نے اگر غلط کیا ہے قانونی طور پر, آئینی طور پر, تو ظاہر ہے اس کی سزا انہیں ملنی چاہیے. آپ پروسیکیوٹ کیجئے اس ملک کی عدالتوں کی, اور وہ انصاف جو ہوتا ہوا دکھائی دے وہ انصاف ہونا چاہیے. لیکن اس طرح کی باتوں سے اگر آپ زیر کرنا چاہتے ہیں عمران خان صاحب کو, تو مجھے لگتا ہے کہ یہ آپ کی بھول ہوگی. پاکستان زندہ باد.